बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की ये वीडियो बड़ी ही इबरतनाक है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी कौम के बारे में बताने वाले हैं जिनको अपनी सरकशी की वजह से अल्लाह पाक ने 7 दिन तक अजाब में घेरे रखा, और उस कौम के तकब्बुर और सरकशी की वजह से अल्लाह पाक ने उन सब लोगों को हलाक और बर्बाद कर दिया। हम बात कर रहे हैं कौम आद के बारे में, जो निहायत ही ताकतवर कौम थी, और इस कौम के पास अल्लाह पाक ने अपने नबी हजरत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा था। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अपने नए आने वाले साथियों से गुजारिश करते हैं कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल आदिल वॉइस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक जरूर कर लीजिएगा, जिससे हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बाकायदगी से हासिल होती रहे। कौम आद मकाम अहकाफ में रहती थी, जो ओमान और हजरमौत के दरमियान एक बहुत बड़ा रेगिस्तान है। इनके मौरे से आला का नाम आद बिन औस बिन इरम बिन साम बिन नू है। पूरी कौम के लोग इनको मूरी से आला आद के नाम से पुकारने लगे। ये लोग बुत परस्त और बहुत बदआमाल और बदकिरदार थे। अल्लाह पाक ने अपने पैगंबर हजरत हूद अलैहिस्सलाम को इन लोगों की हिदायत के लिए भेजा, मगर इस कौम ने अपने तकब्बुर और सरकशी की वजह से हजरत हूद अलैहिस्सलाम को झुठला दिया और अपने कुफ्र पर अड़े रहे। हजरत हूद अलैहिस्सलाम बार बार इन सरकशों को अज़ाब इलाही से डराते रहे, मगर इस शरीर कौम ने निहायत ही बेबाकी और गुस्ताखी के साथ अपने नबी से ये कह दिया, जिसको अल्लाह पाक ने सूरह अल-आराफ में आयत 70 में इरशाद फरमाया है, अजितना लिनअबुदल्लाह वहदहु व नज़र मा कान यअबुदु आबाउना फअतिना बिमा तइदुना इन कुंत मिनस सादिकीन। क्या तुम हमारे पास इसलिए आए हो कि हम एक अल्लाह को पूजें, और जो हमारे दादा पूजते थे उन्हें छोड़ दें? तो लाओ जिसका हमें वादा दे रहे हो, अगर सच्चे हो। नाज़रीन इकराम, आखिर अज़ाब इलाही की झलकियां शुरू हो गईं। 3 साल तक बारिश ही नहीं हुई और हर तरफ कहत यानी सूखे का दौरा हो गया। यहाँ तक कि लोग अनाज के दाने दाने को तरस गए। उस जमाने का दस्तूर ये था कि जब कोई बला और मुसीबत आती थी तो लोग मक्का मुअज़्ज़मा जाकर खाना काबा में दुआएं मांगते थे, तो उनकी वो बलाएं टल जाती थीं। चुनाचे उस कौम में से एक जमात मक्का मुअज़्ज़मा गई। इस जमात में मुर्शद बिन साद नामी एक शख्स भी था, जो मोमिन था, मगर अपने ईमान को कौम से छुपाए हुए था। जब इन लोगों ने काबा मुअज़्ज़मा में दुआ मांगनी शुरू की तो मुर्शद बिन साद का ईमानी जज्बा बेदार हो गया, और उसने तड़प कर कहा कि ऐ मेरी कौम, तुम लाख दुआएं मांगो, मगर अल्लाह की कसम उस वक्त तक पानी नहीं बरसेगा जब तक तुम अपने नबी हजरत हूद अलैहिस्सलाम पर ईमान न लाओगे। हजरत मुर्शद बिन साद ने जब अपना ईमान जाहिर कर दिया तो कौम आद के शरीरों ने इनको मार पीट कर अलग कर दिया और दुआएं मांगने लगे। उस वक्त अल्लाह पाक ने 3 बदलियां भेजी, एक सफेद, एक सुर्ख, एक सिहा, और आसमान से एक आवाज आई कि ऐ कौम आद, तुम लोग अपनी कौम के लिए इन 3 बदलियों में से एक बदली को पसंद कर लो। इन लोगों ने काली बदली को पसंद कर लिया, और ये लोग ये समझ रहे थे कि काली बदली खूब ज्यादा बारिश देगी। चुनाचे वो काले बादल कौम आद की आबादियों की तरफ चल पड़े। कौम आद के लोग काली बदली को देखकर बहुत खुश हुए। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ मेरी कौम, देख लो अज़ाब इलाही तुम्हारी तरफ बादलों की शक्ल में बढ़ रहा है। मगर कौम के गुस्ताखों ने अपने नबी को झुठला दिया और कहा कि कहाँ का अजाब और कैसा अजाब, ये तो बादल हैं जो हमें बारिश देने के लिए आ रहे हैं। ये बादल पश्चिम की तरफ से आबादियों की तरफ बराबर बढ़ता रहा, और एकदम अचानक इसमें से एक आंधी आई जो इतनी खौफनाक और शदीद थी कि ऊँटों को मैं इनके सवार के उड़ाकर कहीं से कहीं फेंक देती थी। फिर यह आंधी इतनी जोरदार हो गई कि पेड़ों को जड़ों से उखाड़कर उड़ा ले जाने लगी। ये देखकर कौम आद के लोगों ने अपने संगीन महलों में दाखिल होकर दरवाजों को बंद कर लिया, मगर आंधी के झोंके न सिर्फ दरवाजों को उखाड़ कर ले गए, बल्कि पूरी इमारतों को झंझोड़ कर इनकी ईंट से ईंट बजा दी। 7 रात और 8 दिन मुसलसल ये आंधी चलती रही, यहाँ तक कि कौम आद का एक आदमी मरकर फना हो गया, और इस कौम का एक बच्चा भी बाकी न रहा। दोस्तों, जब आंधी खत्म हुई तो उस कौम की लाशें जमीन पर इस तरह पड़ी हुई थीं, जिस तरह खजूरों के दरख्त उखड़कर जमीन पर पड़े हों। चुनाचे सूरह अल-हक्का में अल्लाह पाक का इरशाद है,
وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ 7 لَيَالٍ و8 أَيَّامٍ حُسُومًا فَتَرَى الْقَوْمَ فِيهَا صَرْعَىٰ كَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ فَهَلْ تَرَىٰ لَهُم مِّن بَاقِيَةٍ۔ اور رہے عاد، وہ ہلاک کیے گئے نہایت سخت گرجتی آندھی سے، وہ ان پر قوت سے لگا دی 7 راتیں اور 8 دن لگاتار، تو ان لوگوں کو ان میں دیکھو مرے ہوئے، گویا وہ کھجور کے سوکھے تنے ہیں گرے ہوئے، تو تم ان میں سے کسی کو بچا ہوا دیکھتے ہو۔ اس کے بعد اللہ کی قدرت سے کالے رنگ کے پرندوں کا ایک جھنڈ نمودار ہوا، جنہوں نے ان کی لاشوں کو اٹھا کر سمندر میں پھینک دیا، اور حضرت ہود علیہ السلام نے اس بستی کو چھوڑ دیا اور اپنے ساتھ کچھ مومنین کو جو ایمان لائے تھے ساتھ لے کر مکہ مکرمہ چلے گئے، اور آخری زندگی تک بیت اللہ شریف میں عبادت کرتے رہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، قرآن کریم کے اس دردناک واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ قوم عاد جو بڑی طاقتور اور قداور قوم تھی، اور یہ لوگ مالی اعتبار سے بہت خوش بھی تھے کیونکہ ان کے پاس لہلہاتی کھیتیاں اور ہرے بھرے باغات تھے۔ یہ لوگ پہاڑوں کو تراش تراش کر گرمیوں اور سردیوں کے لیے الگ الگ محلات تعمیر کرتے تھے۔ ان لوگوں کو اپنی کثرت اور طاقت پر بڑا اعتماد اور تکبر تھا، اور اپنے عیش و عشرت کے سامان پر انہیں بڑا ناز تھا، مگر کفر اور بدعمالیوں اور بدکاریوں کی نحوست نے ان لوگوں کو قہر الہی کے عذاب میں اس طرح گرفتار کر دیا کہ آندھی کے جھونکوں اور جھٹکوں نے ان کی پوری آبادی کو جھنجھوڑ کر چکنا چور کر دیا، اور اس پوری قوم کے وجود کو صفحہ ہستی سے اس طرح مٹا دیا کہ ان کی قبروں کا بھی کہیں نشان باقی نہ رہا۔ تو پھر بھلا ہم لوگوں جیسی کمزور قوموں کا کیا ٹھکانہ ہے کہ عذاب الہی کے جھٹکوں کی تاب لا سکیں؟ اس لیے جن لوگوں کو اپنی اور اپنی نسلوں کی خیریت اور بقا منظور ہے، انہیں لازم ہے کہ وہ اللہ پاک اور اس کے پیارے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانیوں اور بدعمالیوں سے ہمیشہ بچتے رہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اپنی کوشش اور جتنی ہمارے اندر طاقت ہو اتنے نیک عمل کریں، ورنہ قرآن مجید کی آیتیں ہمیں جھنجھوڑ کر یہ سبق دے رہی ہیں کہ نیکی کی تاثیر آبادی اور بدی کی تاثیر بربادی ہے، کیونکہ اللہ پاک نے سورہ الاعراف میں صاف صاف ارشاد فرما دیا ہے، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون۔ اور اگر بستیوں والے ایمان لاتے اور ڈرتے تو ضرور ہم ان پر آسمان اور زمین سے برکتیں کھول دیتے، مگر انہوں نے تو جھٹلایا تو ہم نے انہیں ان کے کیے پر گرفتار کیا۔ اسی دعا کے ساتھ اپنی اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں اپنے اور اپنے پیارے حبیب، ہمارے پیارے آقا حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے ہر طرح کے چھوٹے بڑے عذاب سے ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے پھر کسی پیاری سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔